नाज़रीन, अमेरिका के ईरान पर मुसलसल 8वें रोज़ भी हमले जारी हैं। सूरत हाल कशीदा होती ही दिखाई दे रही है। साहिली दिफाई निज़ाम हो, मिज़ल्स की जो तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है और एक फुटेज जारी की गई है ईरान की तरफ से जिसमें साफ देखा जा सकता है कि उनके ब्रिगेडियर हैं, ब्रिगेडियर आमिर अली, जिनको मीज़ल्स स्टोर्स का जायजा लेते दिखाया जा रहा है। क्या ईरान अपनी ताकत का मुजाहरा कर रहा है? दूसरी तरफ IRGC ने यह भी वार्न कर दिया है कि अब की दफ़ा जो अटैक किया जाएगा वो अमरीकी अड्डे तो होंगे ही, लेकिन इसके बावजूद वो एसेट्स होंगे जो सीधा डोनाल्ड ट्रंप से कनेक्टेड हैं। वो AI सेंटर्स भी हो सकते हैं, बिल्डिंग्स भी हो सकती हैं, उनके होटल्स भी हो सकते हैं। मुज़म्मिल साहब, दूसरी तरफ मुश्तबा खामनाई की स्टेटमेंट भी हमारे सामने है। कल तक डोनाल्ड ट्रंप साहब बात कर रहे थे कि हम इस जो पीस एग्रीमेंट है उस पर बात कर सकते हैं, मुज़ाकरात कर सकते हैं। हालात दूसरी तरफ जाते नजर आ रहे थे, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि हालात ये अक्सर तब्दील होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि जंग तवील होने के इम्कान जाहिर करते हुए अमेरिका का ईंधन फराहम करने वाले तैयारे इसराइल भेजने पर गौर किया जा रहा है। व्हाट डू यू थिंक, क्या होने वाला है? ज़्यादा मेरे ख्याल में तशवीशनाक सूरत हाल तो ये है कि जो ईरान ने अपनी टारगेट लिस्ट जारी की है उसमें देखें ना जी, दुबई का एयरपोर्ट है, अबू धाबी की पोर्ट्स हैं, जॉर्डन का एयरपोर्ट है और उसके अलावा कुवैत की पोर्ट्स और कुवैत का एयरपोर्ट है, बहरीन है, तो ओमान का है। और उसके नतीजे में वहाँ के जो वहाँ एक पैनिक का समय है, इवैक्यूएशन का समय है। हाँ, तो IRGC ने कहा है कि आप ये जगह खाली कर दें, ये हमारे पोटेंशियल टारगेट्स हैं और हम इनको हिट करेंगे, जिसके ऊपर पूरे गल्फ स्टेट्स में कि अब जो ईरान है उनके सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर्स को हिट करने की तरफ जा रहा है। दूसरी तरफ सवाल ये है कि ईरान के अंदर भी अमेरिका की बमबारी में तेज़ी आई है। एक एटमी रिएक्टर को भी उन्होंने जनूबी ईरान में ख्वेन जौहरी बिजली घर जो 300 मेगावाट बिजली बनाता है उसको उन्होंने एटॉमिक प्लांट को, सिविल न्यूक्लियर एटॉमिक प्लांट को निशाना बनाया है, जो जिससे ताबकारी का भी एक अंदेशा अपनी जगह मौजूद है। उसके अलावा आपको कुवैत की सिचुएशन काफ़ी पैनिक नज़र आती है, बहरीन की सिचुएशन पैनिक नज़र आती है, जॉर्डन की सिचुएशन पैनिक नज़र आती है, UAE को अब नई टारगेट लिस्ट के बाद उसकी सिचुएशन भी काफ़ी हद तक पैनिक नज़र आती है। तो एक जो है इस वक्त काफ़ी जो है क्यास है खलीज में कि ईरान अगले 24 घंटे में क्या करेगा। एक क्यास है कि अमेरिका अगले 24 घंटे में क्या करेगा, क्योंकि ईरान ने भी 3 दिन का अल्टीमेटम दिया हुआ था और अब अमेरिकी बमबारी में सख्ती भी आती हुई देखी जा रही है। और क्या अमेरिका अगले 24-48 घंटे में क्या करेगा और ईरान अगले 24-48 घंटे में क्या करेगा, क्योंकि तो स्टेटमेंट तो मुश्तबा खामनाई की भी हमारे सामने है कि ट्रंप के दस्तखत बेवकूफ़ हो चुके हैं, अमेरिका को असल बात उन्होंने 72 घंटे का जो उनके मुशीर ने अल्टीमेटम दिया है वो ये है कि जी हम 72 घंटे बाद लड़ाई को बहुत वसी कर देंगे। तो इसलिए मेरा ज़ाती तौर पे ये ख्याल है कि आप देखें ना जी, अमेरिकन्स ने अपने तमाम डिप्लोमेट्स को कुवैत, बहरीन, जॉर्डन सब जगह छोड़ने का कहा है। फ्रांस और जर्मनी ने भी अपने शहरियों को गल्फ छोड़ने का कहा है। अमेरिकन्स ने भी अपने शहरियों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी जारी की है कि वो ख़ुद को खलीजी ममालिक में सेफ़ रखें या वहाँ से निकल जाएं, क्योंकि ईरानियंस उनको निशाना बना सकते हैं एंड दे आर अ पोटेंशियल टारगेट। तो जब दुनिया भर के से अपने डिप्लोमेट्स निकाले जाएं, जब अमेरिकन गवर्नमेंट अपने डिप्लोमेट्स और अपने शहरियों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर रही हो, तो इसका मतलब है कि अगले 24-48 घंटे जंग में तेज़ी लाने के होंगे और इसका मतलब है कुछ बड़ा होने जा रहा है। ये सबको समझ है कि 8 दिन की बमबारी के बाद भी अमेरिका ईरान को शिकस्त नहीं दे सका। सब लोगों का ख्याल था कि इस बार बहुत हैवी बमबारी की जाएगी तो अमेरिका हिट एंड गो करके करेगा, बड़ा सख्त करेगा, लेकिन 8 दिन बाद भी ईरान की मुज़ाहमत की ताकत अपनी जगह मौजूद है। ईरान जवाब में बैलिस्टिक और क्रूज़ मिज़ाइल चला रहा है। ईरान के मिज़ाइल पहले 40 दिन की लड़ाई के मुकाबले में कहा जा रहा है कि इस दफ़ा ज़्यादा पक्के निशाने पर लग रहे हैं। अब उसमें ये कहा जा रहा है कि अब उनको चाइनीज़ या कि रशियन किसी सैटेलाइट की मदद हासिल है। वैसे तो पिछली दफ़ा भी ये कहा जा रहा था कि उन्हें इन चाइनीज़ सैटेलाइट्स की मदद हासिल है, जिसकी वजह से लास्ट टाइम भी उनके निशाने इजराइल तक में जाके लगे थे। और अब भी कहा जा रहा है कि उनके मिसाइल जो हैं वो काफ़ी निशाने पे लग रहे हैं और वो दरमियान में रास्ता बदलते हैं, उनके एयर डिफेंस सिस्टम को डॉज करते हैं और वो ज़्यादा जदीद बैलिस्टिक मिसाइल हैं और क्रूज़ मिसाइल हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि लड़ाई जो है ना वो एक फ़ेज़ से 8 दिन बाद दूसरे किसी फ़ेज़ में दाखिल होने की तरफ है।
اب یہ دیکھیں نا، پہلے امریکہ نے ایران میں 2 واٹر پلانٹس کو نشانہ بنایا، اس کے بعد انہوں نے کویت میں 2 واٹر کے ڈیسٹینیشن پلانٹ کو ایران نے نشانہ بنایا۔ اب امریکہ نے ایران میں واٹر پلانٹس کو نشانہ نہیں بنایا، کیونکہ اس کو سمجھ آئی کہ عربوں کے واٹر پلانٹ زیادہ ایٹ رسک ہیں، جس کے جواب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج ایران نے کسی واٹر پلانٹ کو نشانہ نہیں بنایا۔ تو ہمیں یہ تو نظر آتا ہے کہ جو قدم امریکہ بمباری میں اٹھاتا ہے، ایران اس کا جواب اسی طرح دیتا ہے۔ آپ ایران کے سول انفراسٹرکچر کو نشانہ بنائیں گے، وہ خلیج میں سول انفراسٹرکچر کو نشانہ بنائے گا۔ آپ اس کے واٹر پلانٹ اڑائیں گے، وہ آپ کے واٹر پلانٹ اڑائے گا۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ہماری بندرگاہیں اڑائی ہیں، ہم آپ کی بندرگاہیں اڑا دیں گے۔ دیکھیں نا، وہ کہتے ہیں آپ نے ہمارے ایئرپورٹس کی رن ویز اڑائی ہیں، ہم آپ کے ایئرپورٹس اڑا دیں گے۔ تو ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ یہ 1:1 یا 2:1 کی جو کھیل شروع ہو رہا ہے، اس میں خلیجی ممالک کے سول انفراسٹرکچر کو اب انڈر تھریٹ آ گیا ہے۔ پہلے کھیل یہ تھا کہ ہم جی خلیج میں صرف امریکی بیسس کو یا اس کے آرمی بیسس کو، نیول بیسس کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ اب یہ ہے کہ چونکہ ہمارے سول انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو ہم گلف کے جواب میں گلف کے سول انفراسٹرکچر کو نشانہ بنائیں گے، اور گلف کا جو سول انفراسٹرکچر ہے وہ ہمارا پوٹینشیل ٹارگٹ ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ تو ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ اس وقت اگلے 24-48 گھنٹے جو ہیں بڑے اہم ہیں، بڑے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ اور مزمل صاحب، اسٹریٹ آف ہارمز کی جہاں تک ہم کل بات کر رہے تھے کہ امریکہ بھی بڑا کانفیڈنٹ تھا کہ ہر صورت کنٹرول جو ہے وہ اپنے پاس لیں گے۔ پاسداران انقلاب کا ہی اسٹیٹمنٹ ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز میں بارودی سرنگوں سے 2 آئل ٹینکرز ٹکرا کر تباہ ہو گئے ہیں، اور عمان کا جس طرح سے راڈار سینٹر انہوں نے اٹیک کیا ہے، ایران نے IRGC نے جو راڈار سیکیورٹی فراہم کر رہا تھا کہ اگر اس راستے سے جہاز جاتے ہیں تو وہ بھی صورتحال ہمارے سامنے، وہ بھی آپشن امریکہ کے پاس اب ختم ہو گیا ہے۔ تو ایک کے بعد دیکھ رہے ہیں ہم، ایک مشکل میں تو امریکہ پھنستا نظر آ رہا ہے، لیکن پھر بھی اس جنگ کو طویل کرنے کے لیے بڑا کانفیڈنٹ ہے امریکہ، اور اسرائیل کا سپورٹ تو ہمیں پتہ ہی ہے اس کے ساتھ ہی ہے۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ زمینی فوجی کارروائی کی طرف بھی جو ہے وہ آپشن جا سکتی ہے؟ کیونکہ کچھ اشارے اس طرف مل رہے ہیں کہ امریکہ سوچ رہا ہے بہت بوٹس آن گراؤنڈ کی بات کی جا رہی ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ کشم یا جو خرق کے آئلینڈز ہیں، امریکہ ان پر بوٹس آن گراؤنڈ لے کے آئے گا۔ لیکن کچھ لوگوں کی یہ بھی رائے ہے کہ اگر وہاں پہ امریکی فوجیں آ گئیں 5,000 10,000 اس کا آئلینڈ پہ قبضہ کرتی ہیں، وہاں سے پہلے تو ایرانی فوجیوں کو وہاں مارنا پڑے گا، اس کو بالکل تباہ کر کے پھر آپ وہاں پہ اتریں گے۔ لیکن پھر بھی وہ ایران کی مین لینڈ سے کوئی بہت زیادہ دور نہیں ہے، مطلب 15-20 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ تو ایران وہاں سے مین لینڈ سے بیٹھ کے خرق آئلینڈ پہ خود بھی میزائل مار سکتا ہے، بیلسٹک میزائل مار سکتا ہے، بمباری کر سکتا ہے، کروز میزائل مار سکتا ہے۔ تو اگر وہاں پہ امریکن فورسز بیٹھیں گی تو ان کو مین لینڈ سے تھریٹ تو ہر وقت ہوگا، اور باڈی بیگز کے لیے امریکہ تیار نہیں ہے۔ جب عراق میں امریکن فورسز آن گراؤنڈ آئی تھیں، انہیں کوئی تھریٹ نہیں تھا، پورے عراق کو انہوں نے کلیئر کر لیا ہوا تھا، صدام بھاگ چکا تھا۔ افغانستان میں جب آئے تو ان کے ساتھ ناردرن الائنس کی فورسز تھیں، امریکن فورسز تو بعد میں آئیں، پہلے ناردرن الائنس نے قبضہ کیا۔ تو اس بار صورتحال یہ ہے کہ یہ ٹیکنیکلی یہ جو آئلینڈز پر قبضہ کرنا اور پھر اس کو سسٹین کرنا، اس کو قائم رکھنا، وہاں اگر آپ نے امریکی جھنڈا لگایا ہے تو وہ جھنڈا وہاں پر لہراتا رہے، اتر نہ جائے۔ یہ نہ ہو کہ آپ ایک خرق پہ قبضہ کریں اور 72 گھنٹے بعد آپ کو وہ قبضہ چھوڑنا پڑے، تو وہ امریکہ کے لیے، یا 5 دن بعد چھوڑنا پڑے تو وہ امریکہ کے لیے زیادہ ہزیمت کا باعث ہوگا، مور امبیرسمنٹ ہوگی کہ آپ نے ایک آئلینڈ پہ قبضہ کیا اور ایران نے آپ سے 3 دن میں، 5 دن میں، 7 دن میں، 15 دن میں چھڑوا لیا اور ایران نے واپس اپنا آئلینڈ حاصل کر لیا۔ وہ تو امریکہ کی مت کو مزید نقصان دہ ہوگا۔ لہذا میرا یہ خیال ہے کہ پینٹاگون میں بیٹھے، سینٹ کام میں بیٹھے جو جرنیل ہیں، وہ یہ نہیں سوچ رہے ہوں گے کہ ہم وہاں اوپر سے فورسز کو اتاریں گے اور پھر وہاں پہ ہم کتنا عرصہ وہ آئلینڈ اپنے قبضے میں رکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں وینزویلا میں وہ گئے، انہوں نے صدر اٹھایا، واپس آ گئے۔ آپ میری بات سمجھیں، اسامہ بن لادن والا آپریشن کیا، آئے گھنٹے میں کیا، واپس چلے گئے۔ لیکن یہاں تو یہ ہے کہ آپ نے آئلینڈ پہ سے کوئی چیز اٹھا کے واپس بھاگنا نہیں ہے، آپ نے اس آئلینڈ پہ اپنا قبضہ برقرار رکھنا ہے، برقرار۔ اور کتنے آئلینڈز پہ آپ نے قبضہ برقرار رکھنا ہے؟ 1-2۔ اب ایک اور بھی عجیب سی خبریں آ رہی ہیں کہ ان کے گراؤنڈ انویژن کے مقابلے میں ایران بھی ایک گراؤنڈ انویژن کی تیاری کر رہا ہے، اور ایران یہ سوچ رہا ہے کہ ہم کویت پہ قبضہ کر لیں۔
अच्छा, टू बी वेरी फ्रैंक, हम अपनी फौजें तो अपने पीक पे है, लेकिन यू नेवर नो कि कुछ भी हो सकता है। जिस तरह की खबरें अमेरिकन ग्राउंड फोर्सेस की आ रही हैं, उस तरह की खबरें ये भी आ रही हैं कि ईरानियन ग्राउंड फोर्सेस ये सोच रही हैं कि कुवैत हमारे खिलाफ सबसे ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। सरप्राइज है ईरान की तरफ से अमेरिका के लिए। वो कह रही हैं कि देखें, कतर हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो रहा, ओमान हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो रहा, सऊदी अरब हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो रहा, सबसे ज्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं कतर और बहरीन, तो वो कुवैत और बहरीन, अच्छा यूएई भी कम इस्तेमाल हो रहा है। तो वो ये कह रहे हैं कि कुवैत पे हम अपनी फोर्सेस क्यों ना उतार दें, ताकि एक जो स्ट्रॉन्ग होल्ड है यूएस का वो तो कैप्चर कर लें, वो तो कैप्चर कर लें, क्योंकि अब जो देखा जा रहा है कि जो मिसाइल्स भी ईरान पर मारे जा रहे हैं वो कुवैत से लॉन्च किए जा रहे हैं, लॉन्चर्स, सिर्फ जहाज ही नहीं वहां से उड़े, वहां से मिसाइल्स भी जो ईरान पे मारे जा रहे हैं वो भी कुवैत से उड़े हैं। तो एक खबरें ये भी आ रही हैं कि पासदारान इनकलाब या कोई उनके बशीश या कोई और ग्रुप ये सोच रहा है कि हम कुवैत पे ग्राउंड ऑफेंसिव क्यों ना कर लें। आपको पता है कुवैत बहुत अंडर थ्रेट है इस वक्त, और अगर अमेरिकन फोर्सेस किसी खर्ग आइलैंड पे कब्जा करती हैं, जवाब में ईरान कहीं कुवैत पे कब्जा करता है, तो फिर तो और किस्म की लड़ाई शुरू हो जाएगी ना, कि उनकी फौजों ने उधर कुवैत पे कुछ इलाके पे कब्जा किया होगा, इन्होंने खर्क पे कब्जा किया होगा, तो वो तो एक किस्म की बड़ी मल्टी डायमेंशनल ग्राउंड फोर्सेस की वॉर शुरू हो जाएगी। अमेरिकन पे प्रेशर होगा कुवैत खाली कराएं, और साथ ही प्रेशर होगा कि अपना आइलैंड भी बरकरार रखें, तो फिर एक्सचेंज भी हो सकता है। तो लड़ाई का जो नेक्स्ट फेज है, मुझे नहीं लगता कि अमेरिका ग्राउंड ऑफेंसिव की तरफ जाएगा। गल्फ ममालिक तो बड़े बुरे तरीके से यूं समझ लें कि उनके लिए एक ये लम्हा फिक्रिया है कि जिस तरह से पहले अमेरिका इजराइल को देख रहे थे, बिल्कुल, और अब उन्हें देखना पड़ेगा कि अब आप देखें ना जी, इजराइल पे कोई मिसाइल फायर नहीं हो रहा, इजराइल लड़ाई में बिल्कुल शामिल नहीं है, इजराइल का कोई जहाज भी नहीं, और इजराइल के तमाम मकासद भी पूरे हो रहे हैं। देखें ना, इससे जबरदस्त खेल क्या हो सकता है कि इजराइल चाहता था ईरान की तबाही, वो अमेरिका कर रहा है, और इजराइल को वो कह रहा है बाहर बैठे हैं। इजराइल को सबसे बड़ा खतरा था कि अगर ईरान के साथ लड़ाई होगी तो मेरे ऊपर मिसाइल मारेगा ईरान, तो ईरान अब इजराइल पे तो कोई मिसाइल नहीं मार रहा पिछले 8-10 दिन से। मार तो के थ्रू इजराइल को टफ टाइम तो नहीं, हिजबुल्लाह भी उन्होंने काफी न्यूट्रलाइज कर ली है, साउथ लेबनान पूरा कब्जा कर लिया है, गजा पे कल बमबारी की है, साउथ लेबनान पे बमबारी की है। तो सबसे ज्यादा तो मेरे ख्याल में फायदे में इजराइल रह रहा है कि एक तो उसको ईरान से लड़ने की जरूरत नहीं, फिर ईरान उस पर हमला भी नहीं कर रहा, और वो अपनी सारी तवज्जो लेबनान और गजा और अपने इलाके एनेक्स करने पे लगा हुआ है। तो मुझे लगता है जितना फायदे में इजराइल है इस वक्त, जितने मकासद इसराइल के पूरे हो रहे हैं, किसी के भी नहीं पूरे हो रहे, कि मेरा मतलब है ना हेंग लगे ना फटकरी, और अमेरिका ये कोशिशें पूरी, आप मेरी बात समझिए ना, वो तो बिल्कुल मिलाइयां ही मिलाइयां, उनका मकसद भी पूरा हो रहा है और उनको लड़ने की जरूरत भी नहीं पड़ रही। उन्होंने अमेरिका को ऐसा फंसा दिया है इस लड़ाई में कि अब अमेरिका उनको कह रहा है आप लड़ाई से दूर रहें, और बाद में खुद भी अमेरिका से मेरे ख्याल में संभाली नहीं जा रही। तो मुझे ऐसे लगता है जेडी वेंस भी सेम पेज पे नहीं है डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ अगर देखा जाए तो, और इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की भी हमने देखा है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब से कोई बहुत अच्छी टेलीफोनिक गुफ्तगू भी नहीं हुई, दौरा भी उनका मनसूख हुआ इस हवाले से। तो किसी ना किसी तरफ तो अमेरिका को अब जाना पड़ेगा, क्योंकि 57% से ज्यादा आवाम का सपोर्ट भी नहीं है डोनाल्ड ट्रंप के साथ, और इलेक्शन भी आपको पता है सर पर आकर खड़े हैं, हो सकता है कि डिले भी हो जाए। करेंगे क्या ऐसे सारी सूरत हाल में डोनाल्ड ट्रंप? देखिए, आप जेडी वैंस की ये बात समझें कि जेडी वैंस ने अगला सदारती इलेक्शन लड़ना है, अब अपना वो तैयार कर रहे हैं। अच्छा, आप समझे, उन्होंने अगला सदारती इलेक्शन लड़ना है। पिछले सदारती इलेक्शन में उनको ये बात समझ आई कि कमिला हैरिस चूंकि एंड तक जो बाइडन के साथ खड़ी रहीं, तो बाद में उनकी प्रेसिडेंशियल कैंडिडेचर में उनको जो बाइडन से अलग देखा ही नहीं जा सका। अच्छा, अब मुझे ऐसा लगता है कि जेडी वैंस ये समझ रहे हैं कि इस मिड टर्म इलेक्शन के बाद जो अब नवंबर में होगा, 2027 जो है वो नॉमिनेशंस का साल होगा, कि उस साल प्रेसिडेंशियल नॉमिनेशंस होनी है डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन की, कि उम्मीदवार कौन होगा प्राइमरी के जरिए। चूंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब अगली दफा सदर का इलेक्शन नहीं लड़ सकते और उनका पॉपुलैरिटी ग्राफ भी कम है, और ऑलरेडी एब्सेंट फाइल्स के इल्जामात भी उनके ऊपर हैं। जेडी वैंस क्लियर है इन सारे जेडी वैंस खुद को डोनाल्ड ट्रंप से फासले पे कर रहे हैं ताकि उन नॉमिनेशंस में उनको प्रो वॉर ना देखा जाए, और इजराइल के प्रेशर में भी नहीं आ सकते अगर देखा जाए उनको प्रो वॉर ना देखा जाए। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप की जो मेगा बेस थी, डोनाल्ड ट्रंप ये कहकर इलेक्शन जीते थे कि मैं जंगों के खिलाफ हूं।
آپ میری بات سمجھیں، میں جنگیں ختم کراؤں گا، میں غزہ کی جنگ بھی ختم کراؤں گا، میں حزب اللہ والی جنگ بھی ختم کراؤں گا، میں ساری جنگیں ختم کراؤں گا. اور وہ خود کو پہلے 1 سال یہی بیچتے رہے کہ میں جنگیں ختم کراتا ہوں، جس میں انڈیا پاکستان کی جنگ بھی ختم کرانے کا وہ کریڈٹ لیتے رہے. اب صورتحال یہ کہ ایران کی جنگ میں وہ بہت پھنس گئے ہیں، وہ ان کے نیریٹو کے بھی خلاف تھی لیکن وہ پھنس گئے ہیں. تو جے ڈی وینس خود کو اینٹی وار رہنے دینا چاہتے ہیں تاکہ جو میگا بیس ہے میک امریکہ گریٹ اگین والی جو میگا بیس نے جس نے ٹرمپ کو لاسٹ ٹائم ووٹ دیا تھا اینٹی وار پہ، وہ میگا بیس اب جے ڈی وینس کی طرف شفٹ ہو جائے، ان کے پلڑے میں آ جائے. یہ عجیب کانٹیسٹ ہوگا. اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ اگر اگلے 2 سال جے ڈی وینس خود کو ٹرمپ سے علیحدہ رکھتے ہیں، جو کہ وہ کوشش کر رہے ہیں، تو پھر ٹرمپ کا کینڈیڈیٹ کون ہوگا؟ پھر ٹرمپ کیا اپنا جوا مارکو روبیو پہ لگا دیں گے اگر وہ جے ڈی وینس ان سے فاصلے پہ رہتے ہیں. لیکن یہ ایران وار کی ہی ایک بائی پروڈکٹ ہے کہ آپ کو جے ڈی وینس جو ہیں وہ ٹرمپ سے فاصلے پر نظر آتے ہیں، ورنہ جے ڈی وینس اور ٹرمپ تو قدم بہ قدم، آپ کو پتہ ہے یوکرین کی صدر کی انہوں نے مل کر بیٹھ کے اکٹھے بیعزتی کی تھی اور دنیا میں ہر جگہ. تو ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ جے ڈی وینس تو بالکل رائٹ ہینڈ تھے ٹرمپ کے، لیکن اب یہ ایران وار، اسرائیل پہ، چونکہ امریکہ میں اس وقت اسرائیل کے خلاف بھی ایک رائے عامہ موجود ہے، تو جے ڈی وینس نیکسٹ پالیٹکس کو دیکھتے ہوئے اپنی پوزیشننگ کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ صرف یہ جے ڈی وینس ہی ہیں جو کھڑی کھڑی سنا دیتے ہیں نتنیاہو. نہیں، وہ تو ٹرمپ بھی سنا دیتے ہیں. دیکھیں جب تک وہ سنا رہے تھے ٹرمپ کی مرضی سے سنا رہے تھے ایز وائس پریزیڈنٹ، آپ میری بات سمجھیں. لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ اب آگے جو پوزیشننگ ہے جے ڈی وینس کی، اگلا جو ان کا پولیٹیکل کیریئر ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ اینٹی وار پولیٹیکل کیریئر بنانا چاہتے ہیں، دوبارہ بنانا چاہتے ہیں. اور وہ یہ بتائیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب صحیح طرح اینٹی وار نہیں تھے، اصل اینٹی وار میں ہوں. تو میگا بیس کے سر مقبولیت ہوگی. ہاں، یہ نومبر کا الیکشن طے کرے گا. اگر تو نومبر کا الیکشن ٹرمپ جیت جاتے ہیں کسی بھی طرح، تو پھر جے ڈی وینس کو سمجھ آئے گی کہ ٹرمپ کی کشتی میں رہنا ہے. اور اگر نومبر کا الیکشن ٹرمپ اور ریپبلکن پارٹی بری طرح ہار جاتی ہے، تو پھر اس کے بعد جے ڈی وینس اپنی پوزیشننگ مزید ڈیفرنٹ کر لیں گے. یہ نومبر ول بی دی ڈیسائیڈنگ پارٹ، اور اس سے پہلے اکتوبر میں اسرائیل کے الیکشنز ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگلے 24 48 72 گھنٹے ایران امریکہ لڑائی میں کافی ڈیسائسو ہوں گے، کیونکہ یہ لمبا نہیں بند ہو سکتا اسٹریٹ آف ہارمز، کیونکہ سب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل منڈے کو جو مارکیٹ کھلنی ہے، لیکن نا سیٹرڈے سنڈے مارکیٹ بند تھی. یہ جو منڈے کی مارکیٹ کھلنی ہے، لوگ اس سے بہت تنگ ڈرے ہوئے ہیں کہ صبح جب گرے گی تو مارکیٹ نے بہت گرنا ہے اور صبح آئل نے بہت چڑھنا ہے. اور ایک رائے ہے کہ جی دنیا کی سٹاکس اور دنیا کی جو انویسٹمنٹ مارکیٹ ہے وہ صبح بہت کولیپس کر سکتی ہے، گرے گی. جنگ کی صورتحال کی وجہ سے، گراؤنڈ فورسز کی وجہ سے، کوئی ٹیکٹک، کوئی کہہ رہا ہے کوئی بڑی بمباری، کوئی بڑے بم امریکہ نے استعمال کرنے ہیں. تو اس سارے کے نتیجے کی وجہ سے کل جو مارکیٹ ہے اس کے بارے میں بھی کافی قیاس آرائیاں موجود ہیں کہ وہ منڈے کی جو مارکیٹ ہے وہ بڑی جو ہے گرنے والی مارکیٹ ہوگی. اور جو انویسٹرز ہیں وہ بہت خدشات کا اظہار کر رہے ہیں منڈے مارکیٹ کے حوالے سے. آپ کو پتہ ہے فرائیڈے سے بند ہے مارکیٹ، تو وہ صبح اب $82 کے بعد تیل کہاں جا کے کل گرتا ہے منڈے کو. ہمارے یہاں بھی جی روز منڈے کو شام کو نئی تیل کی قیمت آنی ہے، اور مجھے لگتا ہے اگر منڈے کی صبح تیل چڑھ گیا منڈا سارا دن، تو شام منڈے کی شام ہمارے یہاں پھر تیل مہنگا ہو جائے. اسی لیے دعا کریں کہ حالات نارملی سے زیادہ نہ ہو، کیونکہ خمیازہ تو پاکستان کو بھگتنا پڑتا ہے. بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آنے کے بعد کنٹینیو کریں گے ہمارے ساتھ.